बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, अमेरिका का ईरान पर नया इल्जाम। ईरान अलकायदा का गढ़ बन चुका है। अलकायदा अफगानिस्तान और पाकिस्तान की बजाय अपना नया अड्डा ईरान में कायम कर चुका है। अमेरिका के इल्जाम पर ईरान का सख्त रद्द अमल। ईरान का कहना है कि अमेरिका दोगली बकवास कर रहा है। अलकायदा अमेरिका की परवरदा और तश्कील शुदा तंजीम है और अलकायदा के आला रहनुमाओं के साथ अमेरिका के ताल्लुकात दुनिया के सामने नुमाया हैं। ट्रंप की सियासी जिंदगी का एक हफ्ता रह गया है, इसलिए वो मुसलसल झूठ का सहारा ले रहा है। आलमी माहिरीन का कहना है कि आखिरी हफ्ते में ट्रंप और उसकी इंतजामिया की जानिब से ऐसे इल्जामात लगाने का मकसद ईरान पर आखिरी फैसला कुन तबाह कुन हमला करना है। क्या सदर ट्रंप जाते जाते ईरान पर कारी वार कर पाएंगे? ईरान का जो बाइडन के साथ क्या मुस्तकबिल होगा? वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आप आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, अमरीकी वजीर खारजा ने किसी सबूत के बगैर दावा किया है कि शिद्दत पसंद ग्रुप अलकायदा अपनी कार्रवाइयों के लिए अफगानिस्तान और पाकिस्तान की बजाय अपना नया अड्डा ईरान में कायम कर चुका है। अमरीकी वजीर खारजा माइक पोम्पियो ने मंगल के रोज दावा किया कि शिद्दत पसंद ग्रुप अलकायदा ने ईरान में नया ठिकाना कायम कर लिया है। उनका कहना है कि अस्करियत पसंद ग्रुप ने ईरान के अंदर अपने पांव इस कदर मजबूत कर लिए हैं कि अमेरिका के लिए उसके अरकान को निशाना बनाना बहुत मुश्किल हो गया है। माइक पोम्पियो ने यह दावा अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स की उस खबर के तनाजुर में किया है जिसमें कहा गया था कि अलकायदा के एक बड़े लीडर अबू मोहम्मद अल मिस्री को ईरान में गुज़श्ता बरस एक इसराइली ऑपरेशन में हलाक कर दिया गया था। हालांकि ईरान ने इस खबर की सख्ती से तरदीद की थी। वाशिंगटन के नेशनल प्रेस क्लब में सहाफियों से बातचीत में पोम्पियो ने कहा कि ईरान में अल मिस्री की मौजूदगी इस बात का सबूत है कि हम आज यहाँ खड़े हैं। अलकायदा का नया घर अब इस्लामी जमहूरिया ईरान है। ताहम पोम्पियो ने अपने इस दावे के हक में कोई सबूत फराहम नहीं किया। उनका कहना था कि ईरान हकीकत में नया अफगानिस्तान है, जोग्राफियाई एतबार से अलकायदा का एक नया मरकज। अफगानिस्तान के बरक्स जब अलकायदा पहाड़ों में छुपा हुआ रहता था, आज अलकायदा ईरानी हुकूमत के जबरदस्त तहफ्फुज के माहौल में काम कर रहा है। उन्होंने मजीद कहा कि तेहरान शिद्दत पसंद गिरोहों और उनके लीडरों को महफूज पनाहगाहें फराहम कर रहा है और दुनिया भर में आज़ादाना रवाबित इस्तेवार करने के लिए उसने अलकायदा को चंदा जमा करने की इजाज़त दे रखी है ताकि वो इन तमाम कार्रवाइयों को फिर से अंजाम दे सके जिनके लिए पहले वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल किया करता था। नाज़रीन इकराम, ईरान के वजीर खारजा जवाद जरीफ ने अपने अमरीकी हम मनसब के इन इल्जामात को सख्ती से मुस्तरद करते हुए इन्हें झूठा प्रोपोगेंडा करार दिया। उन्होंने अपनी एक ट्वीट में कहा कि यह फर्जी खुफिया जानकारी और झूठ पर मबनी जंगी जारहियत जैसी बात है। ईरान में शिया मकतबा फिक्र की हुकूमत से जो रिवायती तौर पर ऐसे सुन्नी इंतहा पसंद गिरोहों का मुखालिफ रही है, उसके बरक्स वो हिजबुल्लाह जैसी शिया शिद्दत पसंद तंजीमों का हामी रहा है। CIA के साबिक सरबराह माइक पोम्पियो ने एक बार कहा था कि अलकायदा के बानी उसामा बिन लादेन को लगता है कि ईरान ने अलकायदा के कारकुनान को अपने मुल्क में यरगमाल बनाकर रखा है। माहिरीन का कहना है कि अमरीकी वजीर खारजा के बयानात नाकाबिले यकीन लगते हैं। क्विंसी इंस्टीट्यूट की सरबराह त्रिता पारसी ने इस बारे में बातचीत करते हुए कहा कि इन दावों पर यकीन करना मुश्किल है। उनका कहना था कि ट्रंप की इंतजामिया इक़्तिदार संभालने के बाद से ही ईरान पर ज्यादा से ज्यादा दबाव डालती रही है और अगर इस तरह के सबूत थे तो फिर उन्हें पहले क्यों नहीं पेश किया गया। उनका कहना था कि पोम्पियो ने ईरान को अलकायदा के साथ मरबूत करके ऐसी सूरत हाल पैदा करने की कोशिश की है जिससे ये इंतजामिया अपने आखिर के चंद अयाम में ईरान पर हमले का जवाज पैदा कर सके। नाज़रीन इकराम, 2002 के एक कानून के मुताबिक अमरीकी हुकूमत कांग्रेस से मंजूरी के बगैर भी अलकायदा के खिलाफ फौजी ऑपरेशन कर सकती है। पारसी का कहना है कि पोम्पियो के इन दावों के पीछे असल मकसद ईरान के साथ जो बाइडन इंतजामिया के लिए सफारती रास्तों को मजीद मुश्किल बनाना है
تاکہ ٹرمپ نے جو غلطیاں کی ہیں ان کے لیے ان کی درستگی مزید مشکل ہو جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ یمن میں حوثی باغیوں کو شدت پسند گروپ قرار دینا بھی اسی سمت میں ایک قدم ہے تاکہ مستقبل میں ان سے بھی بات چیت کے لیے راستے مزید مشکل ہو جائیں۔ دوسری جانب اسلامی جمہوریہ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطیب زادے نے القاعدہ کے ساتھ ایران کے تعلقات کے بارے میں امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کے دعوے کو رد کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایران کا دہشت گردی اور القاعدہ کے خلاف کارنامہ صاف اور شفاف ہے۔ خطیب زادے نے کہا کہ امریکہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں دوگانہ پالیسی پر گامزن ہے۔ القاعدہ امریکہ کی پروردہ اور تشکیل شدہ تنظیم ہے اور القاعدہ کے اعلیٰ رہنماؤں کے ساتھ امریکہ کے تعلقات دنیا کے سامنے نمایاں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کی سیاسی عمر کا ایک ہفتہ باقی رہ گیا ہے اور اس ہفتے میں بھی اس کی طرف سے ایران کے خلاف جھوٹ بولنے کا سلسلہ جاری ہے۔ خطیب زادے نے کہا کہ ایران خود دہشت گردی کا شکار ہے اور جن دہشت گردوں نے ایرانی عوام کا قتل عام کیا ان کی امریکہ سرپرستی کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ علاقائی اور عالمی سطح پر دہشت گردوں کو مدد فراہم کر رہا ہے۔ شام اور عراق میں امریکہ آج بھی دہشت گردوں کی مدد کر رہا ہے۔ ناظرین اکرام، خیال رہے کہ مائک پومپیو ماضی میں بھی ایران پر القاعدہ سے تعلق کا الزام لگا چکے ہیں لیکن انہوں نے اس کا کوئی ٹھوس ثبوت نہیں دیا تھا۔ اکتوبر 2017 میں اس وقت کے CIA ڈائریکٹر پومپیو نے کہا تھا کہ ایسا کئی بار ہو چکا ہے کہ ایرانیوں نے القاعدہ کے ساتھ مل کر کام کیا ہے۔ اس سے قبل سابق صدر جارج ڈبلیو بش کی جانب سے ایران کے القاعدہ اور 9/11 حملوں سے تعلق کے حوالے سے عائد الزامات کو جھٹلایا جا چکا ہے، لیکن کئی برسوں سے القاعدہ آپریٹیوز کی ایران میں موجودگی کی خبریں منظر عام پر آتی رہی ہیں۔ اس معاملے کی براہ راست معلومات رکھنے والے ایک سابق سینئر امریکی انٹیلیجنس اہلکار کا کہنا تھا کہ 11 ستمبر کے حملوں سے قبل یا اس کے بعد ایرانیوں کی القاعدہ کے ساتھ دوستی نہیں تھی اور موجودہ تعاون کے کسی بھی دعوے کو بہت احتیاط سے دیکھا جانا چاہیے۔ ایران اور القاعدہ ہمیشہ سے فرقہ وارانہ دشمن رہے ہیں۔ ناظرین اکرام، 2018 سے تہران اور واشنگٹن کے درمیان تعلقات مسلسل کشیدگی کا شکار ہیں۔ 2018 میں صدر ٹرمپ نے ایران کے ساتھ 2015 کے جوہری معاہدے کو ترک کر دیا تھا۔ معاہدے کے تحت ایران نے پابندیوں کو ختم کرنے کے بدلے میں اپنی جوہری سرگرمیوں کو کم کر دیا تھا۔ اپنے دور صدارت کے آغاز سے ہی صدر ٹرمپ نے ایرانی عہدیداروں، سیاستدانوں اور کمپنیوں پر پابندیاں عائد کر دی تھیں تاکہ وہ تہران کو ایک وسیع تر معاہدے پر بات چیت کے لیے مجبور کر سکیں جو اس کے جوہری پروگرام کو مزید محدود رکھ سکے۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ ٹرمپ کے اقتدار چھوڑنے سے قبل مزید پابندیوں کی توقع کی جا رہی ہے۔ اگرچہ ان پابندیوں نے تہران کی تیل کی برآمدات میں تیزی سے کمی کی ہے اور عام ایرانیوں کی معاشی مشکلات میں اضافہ ہوا ہے، لیکن وہ ایران کو دوبارہ مذاکرات کی میز پر لانے میں ناکام رہی ہیں۔ نو منتخب صدر جو بائیڈن کہہ چکے ہیں کہ اگر ایران نے معاہدے پر سختی سے عمل درآمد شروع کیا تو امریکہ جوہری معاہدے میں دوبارہ شامل ہو جائے گا۔